जनाब मोहतरम खालिद अवान साहब, जनाब मियाँ साहब, प्रोफेसर जाबिर साहब, मियाँ फ्याज साहब, हज़रत डार साहब, जनाब राय साहब और दीगर ख़वातीन हज़रात, अस्सलाम वालेकुम। मैं बहुत मशकूर हूँ कि आपने आज ये मौका मुहैया किया है कि आपसे न सिर्फ मुलाकात हो, आपके साथ यकजहती का इज़हार भी हो, साथ साथ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के हवाले से जनाब मोहतरम जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब का जो जुडिशल मर्डर का जो फैसला आया उसके हवाले से और जनाब मोहतरम सदर ज़रदारी साहब के इंतखाब के हवाले से भी मैं आपके साथ ना सिर्फ मुबारकबाद शेयर कर सकूं बल्कि अपने चंद ख्यालात का भी इज़हार कर सकूं। सबसे पहले मैं चंद कमेंट करना चाहता हूं जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब के जो फैसला आया है, ये फैसला नहीं है, ये अदालती राय है। मैं समझता हूँ इसमें अभी काफ़ी गुंजाइश है कि अदालत को कम से कम इस बात को हम वेलकम करते हैं कि उन्होंने इजहार राय किया है कि ये सही ट्रायल नहीं हुआ और ये मिस ट्रायल था या उनको इंसाफ नहीं मिल सका। लेकिन इंसाफ का तकाजा ये है कि वो उन किरदारों का भी तयन करते जिन्होंने नाइंसाफ़ी की। ये इंतहाई ज़रूरी है और ये भी ज़रूरी है कि पाकिस्तान की आवाम ने जमहूरियत के लिए जो कुर्बानियाँ दी हैं उसकी एक अल्टीमेट कुर्बानी जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब ने अपनी जान के हवाले से पेश की है। तो उस हवाले से अदालत का फ़र्ज़ बनता था कि जिन ताले आज़माओं ने पाकिस्तान को और उसके आवाम को यहाँ तक पहुँचाया है, ना सिर्फ ज़ियाउल हक बल्कि बाकी लोगों को भी तयन करती ताकि ये रास्ता जो है बंद हो सके। और आज के दिन तक जो नाइंसाफ़ी अदालतों में हम देखते आ रहे हैं, इसका भी रुकने के लिए मैं समझता हूँ कि ये फैसला बहुत काम आएगा और मैं समझता हूँ कि आने वाले दिनों में अदालतें कोई ना कोई जाएगा इंसाफ के इस जो जस्टिफिकेशन है और इसकी रोशनाई के लिए, तो मेरे ख्याल में और बेहतर इससे फैसले निकलेंगे। ये बहुत शुरुआत है। अब दूसरी बात तो है सदर ज़रदारी साहब के इंतखाब के हवाले से मैं फिर मुबारकबाद पेश करता हूँ, सिर्फ आपको नहीं बल्कि पाकिस्तान की आवाम और कौम को भी। हमने देखा है कि जब पाकिस्तान के लोगों ने अपना राय दी है तो 411 वोट जो हैं वो ज़रदारी साहब के हमायत में आए हैं और 181 वोट गालबन जो हैं वो दूसरे साहब जो थे उनकी हमायत में आए हैं। तो ये दावा लोगों का कि जी पाकिस्तान में अवाम की जमहूरियत राय नहीं है, तो मैं समझता हूँ उसकी ये बिल्कुल गमाजी है कि पाकिस्तान के अवाम जो हैं वो जमहूरियत पसंद करते हैं और पाकिस्तान के तमाम असम्बलियों ने, नहीं आप देखिए पाकिस्तान की चारों असम्बलियों ने, सेनेट ने और कौमी असम्बली में जो इलेक्टोरल था वो सबसे ज़्यादा सबने वोट लिया है। तो पाकिस्तान के मुंतखब सदर जो हैं वो चारों सूबों के इकाइयों के साथ साथ पार्लियामेंट को भी उनकी नुमाइंदगी करते हैं। और इसके साथ साथ ये अल्लाह का सितम दरीफी देखिए कि अल्लाह का ये किस्म का एक और हमें इशारा है कि जो साहब आज तशरीफ लाए हैं उनका ताल्लुक बलूचिस्तान से है और उनको बलूचिस्तान ने वोट नहीं दिया। तो आपके सामने ये वाज़ेह फ़र्क ज़ाहिर है कि पाकिस्तान के अवाम जो हैं वो पाकिस्तान में तमाम जमातों को चाहते हैं कि मिल के अपने मसाइल को उनको हल करें। जहाँ तक आने वाली हुकूमत और मुस्लिम लीग नून के हवाले से है, तो मुझे ये भी बहुत खुशी है कि देखिए पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इस हवाले से बहुत शोहरत रखती है कि वो वुमेन एम्पावरमेंट की बहुत हामी है। तो आज अल्लाह के फजल से मुस्लिम लीग नून के जो वज़ीर आला पंजाब हैं वो एक खातून हैं। तो वुमेन एम्पावरमेंट के हवाले से मुस्लिम लीग नून ने बहुत बड़ा कदम लिया है। हालांकि पहली जो वज़ीर आज़म पाकिस्तान की थी वो मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहबा थी। तो अब दूसरा जो हमने देखा है कि एक सूबे के हवाले से जो क़यादत सामने आई है वो मुस्लिम लीग नून के ये इज़्ज़त मिली है कि हमने सूबे में एक खातून को चीफ एग्जीक्यूटिव ओहदे पे फाइज किया है। जहाँ तक मामला और हालात का ताल्लुक है, मैं दुआ गो पाकिस्तान के मामला अल्लाह ताला ठीक फरमाए और पाकिस्तान के मुश्किल हालात जो है उनसे बाहर आए। ये जो हुकूमत बनी है, ये हुकूमत ये सिर्फ आपकी और मेरे सिर्फ अच्छे नारे और बातों से नहीं चलेगी, बल्कि मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान के अवाम जो हैं और पाकिस्तान की जो पार्लियामान जो है उसको इन मसाइल का हल देना होगा और मुझे पूरी उम्मीद है कि हल होगा। अभी कुछ साथियों ने यहाँ बात की है कि जी पीडीएम 16 महीने में कुछ नहीं किया। मैं ये भी कहना चाहता हूँ कि वो पीडीएम की हुकूमत भी कोalition गवर्नमेंट थी, लेकिन उसके बहुत सारी महदूद ज़राए थे और मखसूस हालात थे। उस वक्त पाकिस्तान के सबसे बड़े सूबे पंजाब में एक मुखालिफ हुकूमत थी और मुल्क की एक जो जमात जो उस पार्लियामेंट से बाहर गई थी वो सड़कों पे मुजाहरे कर रही थी। वो हालात बिल्कुल डिफरेंट थे। आज के हालात बिल्कुल मुख्तलिफ हैं।
آج پاکستان کے تمام صوبوں میں مینڈیٹ کے ساتھ 5 سال کے لیے منتخب حکومتیں ہیں اور پاکستان کے ہر صوبے میں لوگوں نے اپنی اپنی جماعتوں کو ووٹ دیے ہیں. آج پاکستان آپ دیکھ رہے ہیں کہ پارلیمان میں سب سے بڑی جس وقت پارلیمانی جماعت جو ہے اس کے ساتھ پاکستان کی دوسری جماعتوں میں مل کے ان کو ایک پارلیمانی اکثریت دی ہے. چیف گیسٹ جناب جعفری صاحب، آج کے کی نوٹ سپیکر جناب میاں عظیم صاحب، صدر پاکستان پیپل پارٹی اعوان صاحب خالد اعوان صاحب، پاکستان مسلم لیگ USA کے صدر روہیل ڈار صاحب، اور لیڈیز ونگ کی یہاں پر محترمہ بیٹھی ہوئی ہیں عادلہ ڈار صاحبہ، فہیم صاحب، باقی سب قائدین، سب کو السلام علیکم. سب سے پہلے میں اپنی طرف سے اور پاکستان مسلم لیگ کی طرف سے دلی گہرائیوں سے میں آپ سب کو صدر زرداری صاحب کے صدر بننے پر مبارکباد پیش کرتا ہوں. اور اس کے ساتھ ساتھ آج کا بہترین پروگرام یہ پیش کرنے پر جناب رایا صاحب، آپ سب کو پیپل پارٹی کے جتنے بھی قائدین ہیں سب کو مبارکباد پیش کرتا ہوں. اس کے ساتھ ساتھ جتنے مقررین یہاں پر آئے ہیں ان کی سب کی جتنی بھی خواہشات ہیں اس سب کا ایک ہی حال ہے کہ اتفاق، صرف آپس میں اتفاق، اور اسی طرح پروگرام چلتے رہیں اور سب کی جتنی بھی خواہشات ہیں یہ پوری ہو سکتی ہیں. اور جس طرح یہ کولیشن پارٹنر ہم بن کے حکومت بنائی ہے، جس طرح چلے ہیں، یہ پاکستان کی بھی بہتری اور پاکستان کے کو کامیابی بھی اسی حال میں ہے کہ سب مل کر اور اتفاق سے آپ چلیں. میں اس کے ساتھ ہی میں چاہوں گا کہ شکریہ ادا کروں جناب رائے صاحب کا بھی، سب کا، سب جتنے بھی قائدین بیٹھے ہوئے سب کا بہت بہت شکریہ. الرحمن الرحیم جی، ہمیں یہ جو ہماری اتحادی حکومت بنی ہے پاکستان مسلم لیگ اور پاکستان پیپل پارٹی، MKM اور دوسری اتحادی جماعتیں، ہم ان لوگوں کے بڑے مشکور ہیں جنہوں نے یعنی کہ مل کے گورنمنٹ بنائی ہے. ہمیں ان لوگوں سے یہ توقع ہے کہ عوام جس چکی میں دلدل کی چکی میں پھنسی ہوئی ہے، ہم ان سے امید کرتے ہیں کہ پاکستانی عوام پر ہماری جو گورنمنٹ نئی گورنمنٹ بنی ہے ان کو مسائل سے نکالے گی. جیسے کہ پنجاب میں مریم بی بی نے بہت اچھا کام کر رہی ہیں، ہم مریم بی بی کو اپریشیٹ کرتے ہیں. ہم وزیر اعظم میاں محمد شہباز شریف کو بھی اپریشیٹ کرتے ہیں، ہم ان کو مبارکباد بھی دیتے ہیں. اور دوسرے نمبر پہ بات یہ ہے کہ 3 دن پہلے ہمارا جو مسلم لیگ نون والوں نے پروگرام کرایا تھا، میں مسلم لیگ نون کا امریکہ کا رہنما ہوں، نیو یارک کا. اس کے علاوہ آج پیپلز پارٹی والوں نے ایک پروگرام کرایا گورنمنٹ سویٹ میں، ہم ان کے پروگرام میں بھی آئے ہوئے ہیں. ہم صدر زرداری کے صدر بننے کی خوشی میں، پاکستان کی تاریخ کا یہ پہلا جمہوری صدر ہے جو جمہوریت طریقے سے ووٹ لے کر صدر بنا ہے. ہم زرداری صاحب کو بھی مبارکباد پیش کرتے ہیں پاکستان مسلم لیگ کی طرف سے، میری طرف سے بھی. اور میں امید کرتا ہوں کہ مریم بی بی وزیر اعلیٰ پنجاب، میرا پنجاب سیالکوٹ سے تعلق ہے، میں امید کرتا ہوں کہ مریم بی بی پنجاب کے لیے اور میاں محمد شہباز شریف پورے پاکستان کے لیے اچھا پیغام دیں گے لوگوں کو. یہ جو یعنی کہ عوام جو ہماری یعنی کہ چکی میں پھنسی ہوئی ہے نا، یہ اتنی مہنگائی ہو چکی ہے، ہم یہ چاہتے ہیں کہ عوام کو ریلیف دیا جائے، مختلف پوائنٹوں میں عوام کو ریلیف دیا جائے، بجلی میں، گیس میں، اس کے علاوہ ہر چیز میں عوام کو ریلیف دیں. یہ نہیں کہ چھوٹے چھوٹے کاموں میں، بڑے کاموں میں، گلیوں نالیوں کا معاملات نہیں ہے، اس سے پہلے عوام کو ریلیف دیں. تھینک یو گورنمنٹ پاکستان. چیزیں چل رہی ہیں. کوئی ایک صاحب ہے، مجھے ان کا نام بھول گیا ہے، کہ وہ بات بات پہ کہتے ہیں بڑھ گیا، اور اس کے بعد کہتے ہیں کہ جو ہے جی بالکل وہ اسی طرح کا نام ہی ہے. وہ پھر وہ کہتے ہیں کہ جی ہم نے وہ بریسٹر کو پپیاں لینے کے لیے رکھا ہوا ہے. آج جمہوریت کے دور میں پاکستان سے نفرت کرنے والوں کو، پاکستان کی کولیشن پارٹنر سے نفرت کرنے والوں کو یہ پیغام دینا چاہتا ہوں کہ پاکستان کی عوام نے اس الیکشن میں کولیشن کے خلاف نعرہ لگانے والوں کو واڑ کے رکھ دیا.